हम सब की तरफ से आपकी खिदमत में सलाम पहुंचे। हम एक दिन तहरीर के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे। कोई हमसे पूछ रहा था जो तहरीर है इसको आप किस तरह से दो हिस्सों में तकसीम करते हैं कि एक तहरीर सहाफत की होती है और एक तहरीर अदब की होती है, और इनमें क्या फ़र्क है। तो मैं उनसे यही अर्ज कर रहा था कि सहाफत की तहरीर एक वाक़या निगार की तहरीर होती है। वो जो वाक़या देखता है इन्हीं के साथ को देख परख कर एक फ्रेमवर्क में मौजूद करके लिखता है, और वो सच के पीछे और तहकीक के पीछे जाने की पूरी कोशिश करता है और सही करता है। और इन वाक़यात को, जो गुजरे वाक़यात, जो आने वाले हैं और जिसके बारे में वो इन हाल के वाक़यात से अंदाज़ा लगाता है, वो सहाफत की तहरीर कहलाती है। और जो अदीब होता है वो इस हकीकत से एक रम्ज़ तलाश करता है, एक मुख्तलिफ हकीकत की तरफ जाता है, जिसे आप सेपरेट रियलिटी कहते हैं। एक रियलिटी तो वो है जो आप जिंदगी में हर रोज मुलाहिजा करते हैं, लेकिन एक रियलिटी, एक हकीकत वो है जिसको एक साहिब नज़र या साहिब बसीरत आदमी इसकी तह तक पहुंचकर तलाश करता है। मसलन दरख्तों के फल जब पकते हैं और टपकने के बाद आखिरी मरले को पहुंचते हैं तो शाखों से टूटकर जमीन पर गिरने लगते हैं। और एक दुनिया भर के सारे मुल्कों में, सारे इलाकों में, सारी जगहों पर एक तयशुदा मामला है कि अशजार फूलों को जब वो पक जाते हैं तो छोड़ देते हैं। ये एक हकीकत है। लेकिन जब न्यूटन एक बेंच के ऊपर बैठकर अपने कोट के कॉलर खड़े करके इस फल को जो पक चुका है गिरते हुए देखता है तो वो एक सेपरेट रियलिटी बयान करता है। वो कहता है कि इसकी वजह ग्रेविटी है। अदीब भी इस रम्ज को तलाश करने की कोशिश करता है जो पैने हकीकत में मौजूद नहीं होती। आपसे ये बात करते हुए मुझे एक बहुत देर का पड़ा हुआ वाकया याद आया जो शायद हम सबको ये बात समझने में मदद दे। हमारे यहाँ गोरा शरीफ में पीर मेहर अली शाह थे। इनके नाम से आप सब वाकिफ हैं। इनके साहबजादे थे गुलाम मोइनुद्दीन साहब, जिनको उर्फ आम लोग बाबूजी कहते थे। वो बाबूजी के नाम से जाने जाते थे। उनकी कोई अपनी तबे इल्मी के इजहार का इतना चाव नहीं था। मुझे उनकी खिदमत में हाजिरी देने की बड़ी आरजू थी। एक दफा बड़ी कोशिश करके मैं गोलड़ा शरीफ पहुंचा। दोपहर का वक्त था। मैंने कहा मैं बाबूजी से मिलना चाहता हूँ, तो उन्होंने कहा वो सो रहे हैं, लेकिन चूंकि आप लाहौर से आए हैं इसलिए उनको जगा देते हैं। मैंने कहा नहीं, ऐसी गुस्ताखी नहीं होनी चाहिए। मेरा मिलना ना मिलना कोई इतनी अहमियत नहीं रखता, इनका सोना वो बहुत बड़ी अहमियत रखता है। चुनाचा मैं उनसे मिल नहीं सका और ये हसरत मेरे दिल में ही रही। बाबूजी जब बहुत छोटे थे, बिल्कुल बच्चे थे, आपने अगर गोलड़ा शरीफ देखा हो और इसके करीब से गुजरे हो, जो इस्लामाबाद वाले हैं वो तो रोज ही गुजरते हैं, तो आप देखेंगे कि बस्ती के ऐन साथ साथ एक रेलवे लाइन है। गाड़ी बस्ती के करीब से गुजरती है, यानी गोलड़ा शरीफ का और ट्रेन का एक बड़ा गहरा रिश्ता है। गाड़ी जब गुजरती थी तो बाबूजी उस गाड़ी को देखकर बहुत खुश होते थे। बहुत छोटे थे ना, तो वो गाड़ी की मोहब्बत में मुब्तला हो गए। ऐसी गहरी मोहब्बत में मुब्तला हुए कि दुनिया माफिया का कोई होश नहीं रहा। वो गाड़ी के इश्क में ही मुब्तला हो गए थे और उसे देखते थे। जब उन्होंने देखा कि इसको एक अंग्रेज चला रहा है, पीछे जो झंडी हिलाने वाला है वो भी अंग्रेज है, और जब वो झंडी हिलाता है तो गाड़ी विसल देती है और पिंडी की तरफ रवाना होती है। बाबूजी पहले तो खड़े होकर हाथ हिलाते थे और गाड़ी गुजरती थी। जब इस छोटे बच्चे का, इस मासूम का हाथ हिलाना और हर रोज उस गाड़ी में इस तरह देखना, तो जो ड्राइवर था वो भी जवाब में हाथ हिलाने लगा। अंग्रेज में ये खूबी बड़ी थी और आज भी है। फिर उन्होंने क्या किया कि एक छोटा सा डंडा लिया और उसके ऊपर ग्रीन कपड़ा बांध के उसकी झंडी बनाई, और जैसे रेलवे स्टेशन पर झंडी लहराकर गाड़ी के निकास की इजाजत देते हैं, ये बच्चा भी वहां खड़ा होकर ग्रीन झंडी हिलाता था और वो गाड़ी जाती थी। कुछ दिन तो ये खेल रहा। फिर उसके बाद जब वो ग्रीन झंडी हिलाते तो ड्राइवर विसल देता था। यस सर, आपका ऑर्डर भी हमने तस्लीम किया और हम गुजर रहे हैं। वो झंडी हिलाते रहे। ग्रीन झंडी के साथ गाड़ी वहां से गुजरती रही। फिर उनको रेलवे स्टेशन पर जाने के बाद पता चला कि एक चीज सिग्नल भी होती है, और जब सिग्नल डाउन होता है तो गाड़ी गुजरती है और जब अप होता है तो गाड़ी नहीं गुजरती।
चुनाचा उन्होंने लकड़ियां कड़ियां जोड़ के अपने मुरीदों से कहलवा के रस्सियां टाकियां लेकर एक लकड़ी का बड़ा सा सिग्नल बनाया और इसके घर के कोठे के ऊपर लगा दिया। उन्होंने तनाव बांध दिया। अब जब गाड़ी के आने का वक्त होता तो वो रस्सी ढीली कर देते, सिग्नल डाउन हो जाता था और गाड़ी फराटे भरती हुई विसल देती हुई वहां से गुजर जाती थी। इस चीज ने उनको बड़ा मुश्किल में डाल दिया और टाइम का पाबंद बना दिया, क्योंकि भाई जाहिर है गाड़ी तो वक्त पर गुजरती है, और इनको रात को जागने पर भी मामूर कर दिया, क्योंकि रात को भी जागना पड़ता था तो फिर गाड़ी उनका सिग्नल रिसीव करके गुजरती थी। तो एक दफा शाम के वक्त जब वो खेल रहे थे तो वो भूल गए और सिग्नल अप रह गया। वो दोस्तों के साथ खेलते रहे तो वो जब अंग्रेज ने सिग्नल अप देखा तो गाड़ी उसने रोक दी कि सिग्नल अप है, मैं कैसे गुजर सकता हूँ, और उसने बड़ी विसल दी। जब उसने विसलें दी तो अपना खेल छोड़कर भागे और जाकर सिग्नल को डाउन किया और गाड़ी छकाछक दौड़ने लगी। जब तक ये सिग्नल डाउन नहीं करते थे वो इसकी मोहब्बत में मुतला साहब जो था वो इनको वैसे ही जवाब देता था जैसे एक ड्राइवर अपने सिग्नल मैन को जवाब देता था, और वो इसके इश्क में मुसलसल मुब्तला चले जाते रहे। जो मुरीद हजरात पीर मेहर अली शाह साहब के पास आते थे और साहबजादा को देखते थे तो उनमें ग्वालियर के कोई साहब भी थे। नाम तो मुझे उनका याद नहीं क्योंकि बड़ी देर की बात है। तो उन्होंने कहा, साहबजादे आप इस काले कलूटे इंजन के इश्क में क्यों मुब्तला हैं? उन्होंने कहा कि मैं 4 वजूहात की बिना पर इसके इश्क में मुब्तला हूँ, और इन चारों वजूहात की वजह से मुझे इंजन बहुत ही प्यारा लगता है। वो बहुत हैरान हुए कि साहब इन्होंने तो एक फलसफा निकाला हुआ है। उन्होंने कहा कि पहली बात तो ये कि ये आग खाता है, अंगारे हजम करता है, अपनी जान पर दुख सहता है, और ये दुख सहकर जिस मंजिल का तहिया करता है उसकी तरफ जाता है। दूसरा ये मुझे इसलिए पसंद है कि ये जिस मंजिल का इरादा करता है उस पर पहुंचकर ही दम लेता है। अब अगर इसने ये तहिया किया है कि मैं समा सटा जाऊंगा तो कोई ताकत इसको नहीं रोक सकती। और तीसरी सिर्फ ये है, और सबसे प्यारी भी, कि जिसने मुझे इसके इश्क में मुब्तला किया है कि ये फर्स्ट क्लास के डब्बे को अभी अपने साथ लेकर चलता है और थर्ड क्लास के डब्बे को भी, गंदी बोगी को भी लेकर चलता है। ये नहीं कहता तू यहाँ रह, मैं तो फर्स्ट क्लास के डब्बे के साथ जाऊंगा। और चौथी चीज ये कि ये सिराते मुस्तकीम का मालिक है, ना 1 इंच इधर जाता है ना 1 इंच उधर। जो रास्ता इसने तय कर लिया है इसके ऊपर चलता है। अब इंजन तो हम सब ने देखा है, लेकिन जो सेपरेट रियलिटी इस नौजवान लड़के ने उसकी बयान की है वो एक और रियलिटी है। तो ये रियलिटी जो हम लिखने वाले छोटे बड़े दर्जे की इसकी तलाश में रहते हैं, एक हकीकत तो है जो हमारे सामने चली आ रही है, और एक हकीकत वो है जो कहीं और पोशीदा है। साइंस के स्टूडेंट्स ये बात मुझसे बेहतर जानते होंगे कि जैसे मालूम की दुनिया है ऐसे ही नामालूम की दुनिया भी है, और जो इसको तस्लीम नहीं करता उसकी सोच बड़ी महदूद हो जाती है, क्योंकि लामालूम की दुनिया फैल जाती है। और जबकि अल्लाह ने फरमाया कि हमने आपको इल्म दिया है इल्लल कलीला, यानी थोड़ा सा दिया है, तो बावजूद इसके सेपरेट रियलिटी से जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ कोई ऐसा करीब का ताल्लुक नहीं है। लेकिन कभी कभी मैं आपको तस्लीम और रजा के खुद डालकर कुछ ऐसे खुफिया राज भी बता देता हूँ जो मेरी साथ से ताल्लुक रखते हैं। मैं एक लिखने वाला हूँ, जैसा कैसा भी हूँ मैं भी जानता हूँ और आप भी जानते हैं, इसमें ऐसी कोई फख्र की बात नहीं है। लेकिन इंसानों के अंदर एक चीज होती है और वो इसे महसूस करता है कि शायद मुझसे बेहतर कोई और नहीं है। मुझे एक दिन ख्याल आया, मैंने सोचा कि मैं लिखने वाले की हैसियत से ब्रॉडकास्टर के अंदर से कुछ थोड़ा सा मारूफ आदमी हो गया हूँ और लोग मुझे जानते हैं, लेकिन मैं यकीन से नहीं कह सकता मैं कितना मारूफ हो गया हूँ और लोग मुझे कितना जानते हैं। तो मैंने इसका एक टेस्ट निकाला, मैंने कार्ड लिया खाली और मैंने उसके ऊपर लिखा, मोहतरम जनाब इशफाक साहब, आपसे मिलने को बड़ा दिल चाहता है, अल्लाह करे आपसे मिलने का कभी मौका मिले वगैरह। जैसे अपने फैंस वगैरह को खत लिखे जाते हैं वैसे ही मैंने भी लिखा। तो अब जो मैंने एड्रेस लिखा वो ये था, इशफाक साहब मशहूर ड्रामा नवीस,
لاہور۔ باقی ڈیٹیلز نہیں دی کہ میں کس محلے میں رہتا ہوں، یہ لکھ کر میں نے اس کو سپرد ڈاک کر دیا تو وہ تقریباً 3 دن بعد مختلف مہریں لگا ہوا مجھے مل گیا۔ اس میں بھاولپور کی مہر بھی تھی، رحیم یار خان کی بھی تھی اور مختلف جگہوں کی بھی تھی۔ تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ یا اللہ یہ بڑے کمال کی بات ہے اور میں ماشاءاللہ کافی معروف آدمی ہوں۔ 3 دن کے بعد ملا، لیکن ملا تو صحیح۔ اب دیکھیں اور قدرت کی ایک ریئلٹی کو اجاگر کرنے کا ایک اندازہ ملاحظہ فرمائیے۔ تقریباً 1 مہینے بعد 15 سے 20 دنوں کے بعد مجھے ایک لفافہ ملا، بڑا اچھا سا، خوبصورت سا، اور اس کے اوپر لکھا ہوا تھا اشفاق احمد بکواسی براڈ کاسٹر کو ملے۔ اس پر نہ لاہور تھا اور نہ میرے گلی محلے کا نام۔ اس کے اوپر صبح 9:30 کی راولپنڈی کی مہر تھی اور شام 4:30 کی اس کی ڈیلیوری کی مہر تھی۔ یعنی اس دن وہ مجھے مل گیا، یعنی بظاہر اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن میں کبھی کبھی رمز کے انداز میں سوچتا ہوں۔ جب رمزیں واضح ہونے لگتی ہیں تو کئی طریقوں سے، عجیب انداز سے کھلتی ہیں، تو لکھنے والوں کے لیے اور غور کرنے والوں اور محسوس کرنے والوں کے لیے سیپریٹ ریئلٹی کی طرف سے نگاہ کرنا اور نگاہ رکھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ وہ اس ریئلٹی کو، اس مختلف حقیقت کو جان کر پھر اپنے لوگوں کے قریب آ سکتے ہیں، جو لوگ صرف ایک حقیقت کے مارے ہوتے ہیں۔ وہ پھر ایک لائن پر چل سکتے ہیں۔ ان کو کبھی ان لوگوں کی تکالیف کا اندازہ نہیں ہو سکتا جن کی تکالیف ان سے مختلف ہوتی ہیں، بلکہ بعض اوقات یوں بھی ہوتا ہے کہ اپنے جیسی تکالیف ہوں تو ان کا بھی اندازہ نہیں ہوتا۔ چونکہ ابھی تحریر کے سلسلے میں گفتگو ہو رہی تھی، اس لیے میں نے اسے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا، لیکن ہمارے زاویے میں ہر طرح کی باتیں ہوتی رہتی ہیں اور ہوتی رہیں گی، اور ہم اس پر ایک زاویے سے، ایک اور اینگل سے غور کرتے رہیں گے۔ یہ تو میری بات ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی اور آپ کے سامنے پیش کر دی، لیکن اب میرا بھی ایک مسئلہ ہے جو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اور اسے آپ حل کریں گے۔ کوئی ایسا پیچیدہ تو نہیں ہے، لیکن اکثر مختلف مقامات پر مختلف اوقات میں وہ مجھے، آپ کو، ہم سب کو گھیرے میں لیے ہوتا ہے۔ یہ عام طور پر نوجوان لڑکے لڑکیاں خاص طور پر اس بات کا اعادہ کرتے ہیں کہ اس دنیا میں مجھے کوئی سمجھ نہیں سکا، افسوس کہ کسی نے میری حقیقت کو نہیں جانا۔ آپ کی اردو شاعری بھی اس سے بھری پڑی ہے۔ کوئی محرم نہیں ملتا جہاں میں، مجھے کہنا ہے کچھ اپنی زبان میں۔ لوگوں کو یہ شکایات عام ہے، میرے دل کو کوئی نہیں سمجھتا، تو یہ فرمائیے کہ یہ بات کس حد تک درست ہے؟ کیا واقعی آدمی دوسرے آدمی کو نہیں سمجھتا؟ کیا واقعی نہ سمجھے جانے والے انسان کے پاس اتنا کچھ ہوتا ہے جس سے دوسرے آدمی فائدہ نہیں اٹھا رہا؟ کیا واقعی نہ سمجھے جانے والے انسان کا وجود اتنا قیمتی ہوتا ہے؟ وہ ہر جگہ، ہر مقام پر، ہر وقت روتا پھرتا ہے۔ آپ کے خیال میں کیا ہے؟ حاضرین میں سے اشفاق صاحب، بات یہ ہے کہ اگر آپ نے شاعری کا حوالہ نہ دیا ہوتا تو میں بڑی سخت بات کرتا، لیکن آپ نے شاعری کا حوالہ دیا ہے تو مجھے نسبتاً نرم رویہ اختیار کرنا پڑے گا۔ بات یہ ہے کہ جب آدمی گمراہ ہو تو دوسروں کو بھی جہالت میں مبتلا کر دیتا ہے اور ان کو اپنی ہی نظروں میں چڑھا دیتا ہے اور اپنی نظروں میں چڑھتے چلے جاتے ہیں اور دنیا کی نگاہوں میں گرتے چلے جاتے ہیں۔ یہ جو لوگ اپنی نگاہ میں خود ہی چڑھتے چلے جاتے ہیں، وہ عموماً سمجھتے ہیں کہ ہم بہت اچھے ہیں، مگر دنیا ہمیں نہیں سمجھ پائی۔ یہ ان کی ایک بہت ہی عجیب سی صورتحال ہے۔ اشفاق احمد، آپ اختر عباس کیا سمجھتے ہیں؟ یہ رویہ درست ہے؟ اختر عباس سر، بات یہ ہے کہ توجہ طلبی کا سارا مسئلہ ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے دنیا سے بہت کچھ حاصل کیا ہے، ہمارا مشاہدہ زیادہ تیز ہے اور اسے شیئر کرنے والے زیادہ ہونے چاہیے، کیونکہ لوگ ان سے شیئر نہیں کرتے، ان سے پوچھتے نہیں ہیں، تو پھر وہ شکوے سے بھرے ہوئے بولتے ہیں۔ اشفاق احمد، ویسے یہ گلہ بڑا عام ہے اختر عباس صاحب، اختر عباس، لیکن سر یہ گلہ بیجا ہے۔ میری اپنی فیلنگز ہیں، یہ بیجا ہے، اس پر اس طرح سے اصرار کرنا نہیں چاہیے۔ اشفاق احمد، اب خالد صاحب کیا سمجھتے ہیں؟ خالد صاحب،
سر میرا خیال ہے کہ جب ایک فرد اپنے مفادات کے مطابق سوسائٹی میں عمل کرنا چاہتا ہے اور سامنے والے افراد اپنے مفادات کے مطابق عمل کرنا چاہتے ہیں، اور جب دونوں کے مفادات میں ٹکراؤ پیدا ہوتا ہے، تو جو ہارتا ہے یا جس کے مفادات ضرورت کے مطابق پورے نہیں ہو پاتے تو وہ شکوہ کناہ ہو جاتا ہے۔ لیکن میرے خیال میں ایسے آدمی کو اپنی پرسنالٹی میں کمی ہوتی ہے، وہ صحیح طور پر سمجھا نہیں پاتے یا اس کی پرسنالٹی واضح نہیں ہو پاتی، تو وہ اس کا گلہ عوام الناس سے کرتا ہے کہ مجھے کوئی نہیں سمجھتا۔ اشفاق احمد، آپ لوگوں نے کبھی اپنی ذاتی زندگیوں میں ایسا اعلان کیا ہے؟ ایک سامعین: اشفاق صاحب، ہوتا ہے اکثر، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ ہر بندے کی زندگی میں ایسا وقت آتا ہے، ایسا موڑ آتا ہے جب وہ ایموشنل ہو جاتا ہے، تو وہ سمجھا نہیں پاتا، لیکن جب وہ ٹھنڈے دل سے سوچتا ہے تو وہ خود ریئلائز کرتا ہے کہ اس میں میری ہی خامی تھی۔ تب وہ بندہ خود ہی منصف ہوتا ہے، لیکن ایموشنلی ہونے کی صورت میں وہ دوسروں کو بلیم دیتا ہے کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ لیکن میرا مشاہدہ ہے کہ اس میں ضروری نہیں کہ ان میں پڑھے لکھے لوگ ہی شامل ہوں۔ وہ خواتین جو بہت تعلیم یافتہ نہیں ہوتی وہ بھی یہ شکایت کرتی ہیں اپنے پڑوسیوں سے، مجھے کوئی سمجھنے والا ملا ہی نہیں، تو وہ جذباتی ہوتی ہیں، اس لیے ایسا سوچتی ہیں۔ لیکن ہم سب کا جو اینگل ہے وہ شاید بڑا محدود ہوتا ہے۔ آپ کی نظر مختلف حوالوں سے مختلف چیزوں پر، لوگوں پر زیادہ پڑی ہے۔ اگر آپ مناسب سمجھے تو تھوڑا اپنے احوال سے، اپنے مشاہدے کے حوالے سے یہ بتائیں کہ آپ کو اس کی کیا وجہ لگتی ہے اور اس کو کس طرح سے دور کیا جا سکتا ہے تاکہ اس کا عمل بھی کوئی فائدہ ہو۔ اشفاق احمد: اختر عباس صاحب، میرے ایک استاد تھے، جب میں روم میں تھا، ان کا نام تھا انگاریتی، پروفیسر انگاریتی۔ میں ان کی باتیں بیان کرتا رہوں گا اور ان کو ہم پروفیسر کہتے تھے، لیکن یہ پروفیسر سے اوپر کا درجہ تھا۔ جب وہ تشریف لاتے تو ہمارے سارے کے سارے، کسی کے پاؤں میں بوٹ ہے، کوئی ننگے پاؤں ہے، کوئی پنکھے کے نیچے بیٹھا ہوا ہے، سب کھڑے ہو جاتے تھے اور سب ایک دوسرے کو کہتے تھے کہ آ گئے ہیں، اٹھو سب، پروفیسر انگارتی۔ اور وہ تھے پاپولر اٹی کے۔ اب ان کی 2 کتابیں آئی ہیں ترجمہ ہو کے۔ جب کوئی مشکل ہمیں پڑتی تھی تو ہم ان سے اس قسم کے سوال کرتے تھے جیسے آپ نے پوچھا کہ آپ کا بہت وسیع مشاہدہ ہے۔ ایک دفعہ ایک پروفیسر کا اس کی بیوی سے بڑا شدید جھگڑا ہو گیا، اس میں بہت حد تک وہ خاتون ٹھیک بھی تھی، تو جب جھگڑا زیادہ ہو گیا اور یہ معاملہ سٹاف روم میں پروفیسر انگارتی کے پاس پہنچا تو انہوں نے کہا، دیکھو جھگڑا اپنی جگہ، لیکن تم قوت کے سارے ازاد جو ہیں ان کو استعمال کیا کرو۔ اور خاتون سے کہنے لگے، بی بی تم صرف آنکھیں استعمال کرتی ہو، پپوٹے استعمال نہیں کرتی، جب تک یہ نہیں ہوگا ساتھ اس وقت تک کام نہیں ہو۔ تو ہم نے ان سے پوچھا، یہ جو آدمی کہتا ہے زندگی میں مجھے کوئی سمجھتا نہیں ہے، اس کی کیا حقیقت ہے؟ تو وہ کہنے لگے، اس شخص کو خدا کا لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے کیونکہ اس کی کمینگیاں اور حماقتیں اور نالائکیاں لوگوں کے سامنے نہیں آئیں، اسی اللہ کا شکریہ ادا کر کے سونا چاہیے، اور یہ شکوہ بھی نہیں کرنا چاہیے کہ لوگ مجھے سمجھتے نہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ جو میرے ساتھی ہیں، بھی شکریہ کی اس ادائیگی میں میرے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ سب کو آسانیاں دے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا کرے۔